मुहरमाजा तुम्हें जाना ने बिन आका मेरा नहीं कोई चारा। कुर्बान दे शम्मा नबी सरदारा, कुर्बान दे शम्मा कुर्बान दे शम्मा आका। नामे मोहम्मद है सबसे प्यारा, कुर्बान दे शम्मा नबी सरदारा। कुर्बान दे शम्मा कुर्बान दे शम्मा आका। कुर्बान दे शम्मा कुर्बान दे शम्मा आका। नबियों का सुल्तान चाहे ख़ुदा आका, तुम ही तो मेरा ईमान हो। आका तुम ही तो मेरा ईमान हो। नबी सामन मंगगराने खासा मुहरमाजा समन जाना ने। खासा मुहरमाजा समन जाना ने। आका मेरा नहीं कोई चारा, कुर्बान दे शम्मा नबी सरदारा। कुर्बान दे शम्मा कुर्बान दे शम्मा आका। कुर्बान दे शम्मा। वालेकुम मरगरो څنګه خیر ده خبره مرګرو زموږ په یوټیوب باندې چینل له دعوت تبلیغ MZ مرګرو په دې باندې به تاسو ته خپل وظیفې هم ملاويږي، خپل بیانات په هم ملاويږي او ان شاء الله تاسو به ډیره غټه فائدې مرګرو زموږ د یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ. کوم مرګرو چې زموږ دا ویډیو کتلی نو تاسو ډیره مننه او هغه سره زموږ دا چینل خامخا سبسکرایب کړئ. تاسو به ډیره شکریا. الله پامان. sallallahu alayhi wa sallam.